बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ऐसा घोड़ा जो उड़ने की सलाहियत रखता है, सुनहरे पंखों और चांदी जैसे रंगत वाले तारीख के बेमिसाल घोड़े, जो कभी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लश्कर की शान हुआ करते थे। लेकिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उन घोड़ों के पंख क्यों कटवा दिए? हम आज इस वीडियो में इन नायाब घोड़ों की मुकम्मल तारीख को जानेंगे। ज़माने कदीम में घोड़े एक बेशकीमत जानवर थे, जो न सिर्फ सवारी बल्कि जंगी कुव्वत के तौर पर भी इस्तेमाल होते थे। लोग घोड़े के खरीदो फरोख्त के साथ मखसूस कागजात भी रखते थे, जिनमें उनके मालिक, मौजूदा मालिक, माँ बाप, तारीख पैदाइश और घोड़े का मुकम्मल शजरा नस्ब भी होता था। ये एक मुकम्मल दस्तावेज होती थी, जो उन घोड़ों के आला नस्ल होने का सबूत हुआ करते थे। नीज उन घोड़ों की तरबियत के लिए नौकर चाकर और रिहाइश के लिए बड़े बड़े अस्तबल होते थे। मुख्तसर ये कि घोड़ों की तरबियत और उनकी नस्ल के मुतालिक मालूमात कदीम ज़माने में एक फ़न और काबिलियत मानी जाती थी। रिवायतों के मुताबिक मलका सबा बिल्किस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उड़ने वाले तख्त से बहुत मुतासिर थी, लेकिन एक दफ़ा मलका बिल्किस को ये ख्वाहिश हुई कि वो भी इस तख्त पर बैठकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ सैरो सफ़र करे। लिहाजा उसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि ए अल्लाह के नबी, आप हर वक्त तख्त पर बैठकर फिजाओं में सफर करते हैं और तमाम दुनिया के गिर्द फिरते हैं। आप एक दफा मुझे भी अपने साथ ले चलें ताकि मैं इस तख्त पर सैर कर सकूं। हजरत सुलेमान ने हवा को हुक्म दिया कि वो मलका सबा की ख्वाहिश पूरी करे। लिहाजा हवा ने तख्त को उड़ाया और उन सब को लेकर एक जजीरे में उतार दिया। रिवायत है कि हजरत सुलेमान का तख्त जिस जजीरे पर उतरा वो 7 समंदरों के बीच की जगह यानी एक जजीरा थी। मलका बिल्किस यहाँ के सब्जे और नहरें देखकर बहुत खुश हुई। यहाँ उसने एक अजीबो गरीब किस्म के घोड़े देखे, जिनके बालों में पर निकले हुए थे। उन घोड़ों ने हजरत सुलेमान और उनके लश्कर को देखा तो घबरा कर परिंदों की तरह परवाज कर गए और नजरों से ओझल हो गए। ये घोड़े सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत पसंद आए। मलका सबा ने भी उन घोड़ों को बहुत पसंद किया, लेकिन अब वो उनकी दस्तरस से निकल चुके थे। लिहाजा जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम वहां से वापस अपने महल आए तो उन्होंने जिन्नों को हुक्म दिया कि वो उन घोड़ों को जहां कहीं भी हों वहां से पकड़ लाए। उन जिन्नों ने कहा कि हम खुश्की के जिन दरियाओं और समंदरों में इख्तियार नहीं रखते। वो घोड़े समंदरों में रूपोश हो चुके हैं, इसलिए अब अगर उनको वहां से कोई ला सकता है तो वो एक समंदरी जिन है। हजरत सुलेमान ने पूछा कि वो जिन जिसका समंदरों पर इख्तियार है वो कहाँ है? जिन्नों ने जवाब दिया कि उस जिन ने आपकी अताअत से इनकार कर दिया है और वो आपसे बागी होकर समंदर की तह में छुप गया है। हजरत सुलेमान ने उस जिन को पकड़ कर लाने का हुक्म दिया। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम के गुलाम जिन्नों ने समंदर के पास जाकर आवाज लगाई कि ए जिन, तू जिस बादशाह के डर से छुपा है उसका इंतकाल हो गया है, लिहाजा अब तू बाहर आ जा, क्योंकि अब तमाम जिन आजाद हो चुके हैं। जब समंदर के उस जिन ने उनकी आवाज सुनी तो वो जिन अपने साथियों के साथ समंदर से बाहर आ गया। बाहर आते ही उसे और उसके साथियों को गिरफ्तार करके हजरत सुलेमान की खिदमत में पेश कर दिया गया। हजरत सुलेमान को देखकर जिन थर थर कांपने लगे और उसने आपकी अताअत कबूल कर ली। हजरत सुलेमान ने समंदरी जिन से कहा कि मैं एक जजीरे पर गया था तो मैंने वहां घोड़ों की एक अजीबो गरीब नस्ल देखी, जिनके बाजुओं की जगह पर है और वो उड़ते हैं। समंदरी जिन्नों ने कहा कि हमें मालूम है कि वो घोड़े कहाँ छुपे हैं। लिहाजा हजरत सुलेमान ने उन्हें उस घोड़े को लाने का हुक्म दिया। लिहाजा जब वो घोड़े एक चश्मे से पानी पी रहे थे तो उन जिन्नों ने अपनी तदबीर और होशियारी से उन घोड़ों को पकड़ लिया और हजरत सुलेमान की खिदमत में पेश कर दिया। ये घोड़े निहायत ही उम्दा नस्ल के थे, जिनका नाम जियाद था। लफ्ज जियाद जीद की जमा है, जिसके मायनी तेज रफ्तार होता है। हजरत सुलेमान के पास एक अजीमुल शान लश्कर थी, जिनमें इंसान, जिन्नात, जानवर और परिंदों के अलग अलग दस्ते होते थे। लिहाजा हजरत सुलेमान ने अपने लश्कर में इन आला नस्ल के तेज रफ्तार घोड़ों के लिए एक अलग दस्ता बना दिया, जो जंगों और फतूहात में हजरत सुलेमान के लश्कर में सबसे अहम रोल अदा करते हैं और हजरत सुलेमान की फौजी ताकत बन गए। एक दिन का वाक़या है कि शाम के वक्त हजरत सुलेमान उन घोड़ों को देख रहे थे और उनके बालों और पेशानी पर प्यार से हाथ फेर रहे थे। आप उन घोड़ों की देखभाल में इस तरह मशगूल हो गए कि सूरज डूब गया और असर की नमाज कज़ा हो गई। चुनाचा जब आपने नजर उठाई तो वो घोड़े निगाह से ओझल हो चुके थे
اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور حضرت سلیمان کو خبردار کیا کہ اے سلیمان، تم دنیا کی مال کی محبت میں اتنے مجہول اور گرفتار ہوئے کہ نماز عصر بھی ادا نہ کر سکی۔ اللہ کو تمہاری یہ مجہولیت پسند نہیں آئی۔ حضرت سلیمان نے گڑ گڑا کر اللہ کے دربار میں توبہ و استغفار کیا اور سجدے میں گر کر دیر تک روتے رہے۔ حضرت سلیمان نے فرمایا کہ میرے رب کی عبادت سے مجھے اس چیز نے غافل کر دیا، میں ایسی چیز ہی نہیں رکھوں گا۔ حضرت سلیمان کو اتنا دکھ ہوا کہ آپ نے ان گھوڑوں کو پیش کرنے کا حکم دیا اور پھر ان کے پروں کو کٹوا دیا، لہذا ان اعلیٰ نسل جیاد گھوڑوں کے پروں کو کاٹ دیا گیا اور پھر آج تک ان کے پر پھر دوبارہ نہیں نکلے۔ اس کے بعد دوبارہ کبھی اس دنیا میں اڑنے والے گھوڑے نہیں دیکھے گئے۔ اللہ نے حضرت سلیمان کی توبہ قبول فرمائی اور انہیں ان گھوڑوں کے بدلے ہوا پر اختیار دے دیا گیا۔ یہ ہوا ان گھوڑوں سے کئی زیادہ تیز رفتار تھی جو آپ علیہ السلام کے لیے مسخر کر دی گئی تھی، جس سے حضرت سلیمان علیہ السلام 1 مہینے کا سفر 1 دن میں طے کر لیا کرتے تھے۔ قرآن مجید میں اس واقعے کا ذکر کچھ یوں آیا ہے: اور ہم نے داؤد کو سلیمان عطا کیا، وہ کیسا اچھا بندہ تھا، بے شک وہ رجوع کرنے والا تھا۔ جب اس کے سامنے شام کے وقت تیز رفتار گھوڑے حاضر کیے گئے تو اس نے کہا کہ میں نے مال کی محبت کو یاد الہی سے عزیز سمجھا، یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ ان گھوڑوں کو دوبارہ میرے سامنے لاؤ۔ پھر انہوں نے ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا۔ بعض لوگ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ان گھوڑوں کو ایک عام عربی گھوڑوں ہی کی نسل قرار دیتے ہیں اور اڑنے والے گھوڑوں کو محض قصے، کہانیاں اور داستانوں کی باتیں مانتے ہیں، جبکہ احادیث میں اس بات کی واضح دلیل ملتی ہے۔ جیسا کہ روایت میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبوک یا خیبر کے سفر سے واپس آئے تو گھر میں تشریف فرما ہوئے۔ جب تیز ہوا کے جھونکے سے گھر کے کونوں کا پردہ ہٹ گیا، وہاں سیدہ عائشہ کی کھیلنے کی گڑیاں رکھی ہوئی تھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر بھی ان پر پڑ گئی۔ دریافت کیا کہ یہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ نے جواب دیا کہ یہ میری گڑیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ان کے بیچ ایک گھوڑا سا بنا ہوا ہے جس کے 2 پر بھی کپڑے کے لگے ہوئے ہیں۔ پوچھا یہ کیا ہے؟ کہا گھوڑا ہے۔ فرمایا اور یہ ان کے اوپر دونوں طرف کپڑے کے کیا بنے ہوئے ہیں؟ کہا یہ دونوں ان کے پر ہیں۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ آپ نے نہیں سنا کہ حضرت سلیمان کے پردار گھوڑے تھے؟ یہ سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہنس دیے، یہاں تک کہ آپ کے آخری دانت دکھائی دینے لگے۔ اس روایت سے یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ حضرت سلیمان کا گھوڑا کوئی عام گھوڑا نہیں تھا، بلکہ ان کے حقیقی پر تھے، اور اس بات سے عرب لوگ واقف تھے۔ روایتوں کے مطابق جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان گھوڑوں کے پر کاٹ دیے تو پھر کبھی ان کے پر نہیں آئے، جبکہ ان کی نسل برقرار رہی۔ امام علی مقام حسین ابن علی کا گھوڑا ذوالجناح بھی انہی گھوڑوں کی نسل سے تعلق رکھتا تھا، اور ذوالجناح کا شجرہ نسب حضرت سلیمان علیہ السلام کے گھوڑے سے جا ملتا ہے۔ دنیا کے الگ الگ تہذیبوں، علاقوں اور مذاہب میں بھی اس اڑنے والے گھوڑے کا ذکر ملتا ہے۔ قدیم یونان میں اس گھوڑے کو پیگاسس کہتے ہیں۔ گریک مائتھولوجی کے مطابق یہ گھوڑا قدیم یونان میں ہوا کرتا تھا جس کا رنگ سفید تھا۔ کہتے ہیں کہ پیگاسس کا جنم ایک سپاہی پوزائڈن اور ایک راکیش عورت میڈوزا کے ملاپ سے ہوا تھا۔ رومن مائتھولوجی کے مطابق پیگاسس کو صرف وہی شخص اڑا سکتا ہے جس کا دل خالص اور سچا ہو۔ یہ گھوڑا نہایت ہی عقل مند اور طاقتور ہوتا تھا۔ قدیم یونانی لوگ اسے زیوس دیوتا کی سواری مانتے تھے، جو زیوس کو آسمانی بجلیاں لا کر دیا کرتا تھا۔ تاریخ میں جس یونیکارن گھوڑے کا ذکر ملتا ہے وہ بھی اسی پیگاسس کی نسل سے تعلق رکھتا تھا، جس کی پیشانی پر ایک سینگ ہوا کرتا تھا۔ یہ ایک طلسماتی اور خوبصورت سینگ تھا جس سے کئی بیماریوں کا علاج ہوتا تھا۔ یونیکارن کا ذکر جاپان، چین، روس اور یورپی ممالک کے قصے کہانیوں میں ملتا ہے۔ کہتے ہیں کہ یونیکارن دراصل سندھو گھاٹی میں رہا کرتے تھے اور دنیا میں آخری بار انہیں یہیں دیکھا گیا تھا۔